औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्लि वलीकल हुज्जत इब्नुल हसन सलवातुक अलैहि व अला आबाइहि फी हाज़िहि साअह व फी कुल्लि साअह वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरा व दलीलन व अईना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़क तव्वाअन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। बहुत शुक्रिया। और आज का अगर मैं सियारों से इब्रानी उलूम से देखूँ तो इस वक्त सूरज का 56 घर है। और वो लोग जिनकी ज़िंदगी के आज के दिन है उनके मुख्तलिफ उम्र के कैटेगरियाँ होती है। कोई 1 साल का होगा, कोई 60 साल का होगा, कोई 90 साल का होगा, कोई 60 साल का होगा। अलबत्ता मैं जर्नल देखूं कि आज के दिन पैदा होने वाले या जो भी सालगिरह अपनी ज़िंदगी के मना रहे हैं, और आज के सियारे के हिसाब से मैं बता दूं तो ज़मीनी सितारा ओहल है और ये 26 घर के अंदर परवास है और उरूज के तरफ और जा रहा है, जिसे देखते हुए मैं वाज़े तौर पर कह सकता हूं कि ज़िंदगी की खुशियां जो 18 से लेकर 30 साल के दरमियान हैं, उनकी तालीमी अगर रुकावटें हैं तो वो बेहतर हो जाएंगे, किसी के जॉब के मसले हैं तो वो अच्छा हो जाएगा, और अगर किसी की शादी के मसला है तो वो बेहतर हो जाएगा, यानी शादियां हो जाएंगे। और अगर किसी के बच्चों के हवाले से या बीमारी के हवाले से जिनकी ज़िंदगी में मसाइल है तो वो सितारों के हिसाब से, सितारे के हिसाब से आगे बहुत ज़बरदस्त इनके जायचे में नज़र आ रहा है। अलबत्ता 30 से लेकर 32 साल के दरमियान के लोगों के लिए थोड़े से मसाइल, तंगदस्ती, रुकावटें, मुश्किलात है, और 32 से लेकर 50 साल के दरमियान के लोगों के लिए रास्ते खुलते हुए, बढ़ते हुए, आगे बढ़ते हुए, नई जहाज सफ़र, हज, ज़ियारत, उम्र की तरफ बढ़ते हुए नज़र आते हैं, और नए काम, कारोबार, घर की तामीर या इस तरह के कामों में नज़र आते हैं। 50 से लेकर 60 साल या 70 साल के दरमियान के अगर जिनके सालगिरह हैं, उनकी ज़्यादातर औलाद की शादियाँ, इख्तिलाफात, बीवी से इख्तिलाफात, घरेलू मसाइल और उलझनों में कोई ना कोई टेंशन, कोई ना कोई मुश्किल से गुजरते हुए नजर आता है। और 60 और 80 के दरमियान में लेके जाऊं तो ये जिंदगी के पुरसुकून जिंदगी के साथ साथ अपनी इबादत के तरफ तवज्जो देते हुए नजर आते, चाहे वो किसी मसलक का हो, दुनिया से ज्यादा और दीनदारी के तरफ रुजू होते हुए नजर आते हैं। तो मुझे लगता है कि आज के दिन जिनकी भी सालगिरह है उनके लिए अगर जर्नल देखे जाए, सितारा और सियारों की नजर से देखी जाए तो उनके लिए बहुत अच्छी खबरें, खुशियां, उल्फतें, मोहब्बतें मौजूद है। टीवी से लेकर पाकिस्तान के जितने सियासतदान हैं वो सारे आगा बेहशी से ही पूछते हैं और आगा बेहशी से वाबस्ता है। आगा बेहशी से बताइएगा फिर कौन-कौन से सितारे हैं जिनकी मतलब शादियां जो है मुतवक्के हैं? इस दफ़ा मैं ज़्यादातर जो फिल्मी दुनिया के सितारों से, क्योंकि मैं ज़्यादा वाबस्ता भी इन लोगों के साथ हूँ, ड्रामों के एक्टर जो मॉडल हैं उनके साथ ज़्यादा वाबस्ता हूँ, इस दफ़ा इनकी शादियों के बारे में वो मुझसे ज़्यादा पूछ रहे हैं और ज़्यादा लोगों के वो सितारे चेक करवा रहे हैं। तो मुझे लगता है इस साल अक्सर जो लड़कियां हैं, मॉडल या एक्टर जिनकी शादियां नहीं हुई है, मुझे बहुत खुशी हो रही है कि पिछले तकरीबन 4-5 दिन से जब मैं गिलगित बल्दिस्तान से आया हूँ और आने के बाद मैं देख रहा हूँ कि जिस तरह मॉडल या एक्टर मुझसे राबिता कर रहे हैं, उससे लगता है कि इस दफा एक्टरों के लिए, मॉडलों के लिए, हमारे अदाकारों के लिए बहुत अच्छा, इस तरह मर्द अदाकार भी जो इस वक्त अपने फील्ड में आगे जा रहे हैं, और बहुत से लोगों ने मुझसे इजाजत भी ली, आगा जी सितारों में ठीक है फलान की लड़की से शादी करें। तो मैं हिसाब किताब से ये लगता है इस दफा फिल्मी दुनिया के सितारों के जोड़े अल्लाह ताला ने उनके लिए रास्ते बनाने वाले हैं और उनकी शादियां होने वाली है। जी ठीक हो गया। चलें जी आगा साहब, ये बता दें कि नए हफ्ते का आगाज हुआ है तो कौन कौन से बुर्ज ऐसे जो गर्दिश में और मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है उन्हें? देखो, ये इस दफा दलु के जो बाकी जितने 11 बुरुज है वो अपनी जगह पर अपने अपने हिसाब से, हर बंदे के अपने अपने हिसाब से आगे बढ़ रहा है। और अलबत्ता दलु जो है वो इस वक्त वो जवाल की कैफियत में है और जवाल परेशानी के साथ है, और जवाल जो है वो इनकी मसाइल और मुश्किलात के साथ है। और खुसूसन वो लोग जो अपने कारोबारी जिंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं उनके लिए एहतियात के साथ अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाए, जो मामूलात जिंदगी हैं उनको इंजाम दे, और जो नया काम करने चाहते हैं दलु जिनका जमीनी बुरुज है उनको चाहिए कि एहतियात करें, और बाकी जो है वो जितने सियारे मौजूद है, जितने बुरुज मौजूद है, वो अपनी जिंदगी के काम, नए काम जो भी करने चाहे कर सकते हैं। सुबह दल वालों के लिए एहतियात के साथ साथ अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाने की ये बताइएगा कौन कौन से सितारे ऐसे हैं जिनके लिए पूरा हफ्ता गोल्डन हफ्ता होगा?
حمل کے لیے بہت شاندار ہیں. حمل والوں کے لیے میں کل دیکھ رہا تھا اور رات کو ان کی عروج کی کیفیتیں ہر وہ بچے سے لے کر بوڑھا تک نظر آتا ہے جن کے زندگی کی جو خواہشات ہیں وہ پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں, مکمل ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. اس دفعہ شاید زیدی صاحب بھی مجھ سے اتفاق کرے گا, حمل والوں کے لیے اچھا وقت کا آغاز ہے اور سعادت مندی کے ساتھ خوشبختی اور زندگی کے نئی جہت اور کامیابیوں کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے نظر آتا ہے, جو یقینی طور پر ان کے لیے بہت شاندار ہوگا, بہت زبردست ہوگا, بہت کامیابیاں حاصل ہوں گے. جن میں بالخصوص جو شادیوں کے حوالے سے جن کی رکاوٹیں ہیں ان کے لیے اللہ پاک آسانیاں پیدا کرے گا اور ان کی زندگی میں اچھا ہونے والا ہے. جی ٹھیک ہو گیا. چلیں جی, ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے, سعدیہ. السلام علیکم سعدیہ. وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک جی اللہ کا شکر. سعدیہ کیا جاننا چاہتی ہیں آپ؟ میں نے اپنے بیٹے کے بارے میں آغا صاحب سے پتہ کرنا تھا. جی جی. میرے بیٹے کا نام ہے اذلان اور میرا نام ہے سعدیہ. تو اس کی ایجوکیشن والد صاحب کے نام پوچھیے. والد صاحب کا بھی نام بتائیے گا. والد صاحب کا نام شہزاد. ٹھیک. اور آپ ایجوکیشن کے بارے میں جاننا چاہیے. بیٹے کی ایج کیا ہے؟ اس کی ایج ہے 15 ایئرز. ٹھیک ہو گئے. چلیں جی, ابھی بتاتے ہیں. ایک اور کالر موجود ہیں, عالیہ. السلام علیکم. السلام علیکم عالیہ, بتائیں. جی عالیہ, کیا بات کرنا چاہتی ہیں؟ عالیہ کی کال ڈراپ ہو گئی ہے. چلیں جی, آغا صاحب پھر ان کے بارے میں بتائیے گا. سعدیہ کے بارے میں, ان کا بیٹا ہے اذلان اور وہ اس کی ایجوکیشن کے بارے میں جاننا چاہتی ہیں. جی, ان کے ذائچے کے حساب سے بہت خوشبختی کی اور کامیابیوں کے زیادہ اثرات موجود ہیں. بس صرف یہ کہ یہ 18 سے 20 سال کے درمیان دوستوں سے تھوڑا سا احتیاط کریں. گھر والے اس کے اوپر, اس پہلو کے اوپر توجہ دیں اور تعلیمی میدان میں رکاوٹیں تھوڑی سی ہوں گے, باقی مشکلات سے نکلے گا اگر ماں باپ یا گھر والے اس کے اوپر بھرپور توجہ کے ساتھ کچھ دوستوں سے بچانے میں کامیاب رہے تو پھر اس کے مستقبل میں شاندار کامیابیاں موجود ہے. یہ عروج پہ جائے گا, تعلیم مکمل کرے گا اور مجھے لگتا ہے آنے والی زندگی میں یہ بیرونی ملک شفٹ ہو سکتا ہے اور ان کے کام کاروبار زیادہ تر بیرونی ملک نظر آتے ہیں. ابتدائی مراحل میں اس کو یا تو انجینئر کی طرف یا میڈیکل کی طرف جانا چاہیے کیونکہ ان کا عدد 511 کے عدد کے لوگ اپنے مستقبل اور اپنے ذائچے اور اپنی زندگی کو بہتر کرنے کے راستے مہیا کرتے ہیں. ابتدائی یا 18 19 20 سال کی جو درمیانی عمر ہے اس میں کچھ مسائل ہے, اگر ان مراحل سے گزر گیا تو پھر آگے بہت شاندار زندگی موجود ہے. جی ٹھیک ہے اذلان, محنت کریں, کامیابیاں بالکل ان کو ملیں گی. ایک اور کالر ہیں زرینہ میاں والی سے. السلام علیکم زرینہ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی زرینہ, کیا بات کرنا چاہتی ہیں؟ جی میں نے آگا بھشتی بھائی سے پوچھنا ہے اپنے گوہلات کے بارے میں. جی جی پوچھیں. اور میں نے اپنے سٹار کے بارے میں پوچھنا, مجھے پتہ نہیں ہے صحیح, تو اگر وہ بتا دیں تو نام سے. جی جی, ڈیٹ آف برتھ بتائیے گا اپنی. ڈیٹ آف برتھ نہیں پتہ نا. ٹھیک ہے, نام اور پھر اپنے پیرنٹس نام والد کے لے لیں. جی وزیرہ بی بی اور احمد. ٹھیک ہو گیا, وزیرہ بی بی اور احمد. چلیں جی ٹھیک ہے, آپ نے اپنے سٹار سے متعلق جاننا ہے تو اب کوئی بتا دیتے ہیں ابھی. جی آغا صاحب بتائیے گا. جی اچھا, اس نے سٹار کے بارے میں پوچھا کیونکہ میں ماہر فلکیات ہوں, سیاروں اور ستاروں سے کرتا ہوں. اس کے جو سیارہ بنتا ہے وہ مریخ ہے اور ان کے جو زمینی ستارہ ہے وہ زحل ایک ستارے سے ان کا تعلق ہے اور مجھے لگتا ہے کہ ان کی زندگی کے زوال کی کیفیت میں رہی ہے, مسائل مشکلات رکاوٹوں میں رہی ہے اور ہمیشہ ان کے جو زمینی ستارہ ہے اس کی مسائل کی نشاندہی کر رہا ہے. مگر جس انداز سے کامیابی ملنے چاہیے اس میں کچھ نہ کچھ رکاوٹیں رہی ہوں گی. باقی اس کی زندگی کا اچھا وقت 2022 سے تبدیلی ہے. پچھلے ستارے جو ہے وہ ختم ہو جائیں گے, نئے ستارے لے کے آگے بڑھیں گے جس سے اس کی زندگی کے کامیابیوں کا